बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपके लिए रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही मज़ेदार किस्म के यमी टेस्टी लाहौरी मुर्ग चनों की, जो कि बाज़ार में हमें मिलते हैं। बिल्कुल उसी तरह से हम बनाएंगे घर पे और ये बिल्कुल वैसा ही टेस्ट आपको मिलेगा। बस इसके जो भी टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगी, बस उन्हीं को आप फॉलो कीजिएगा। उससे जो है बिल्कुल सेम वही का वही फ्लेवर जो है आपको घर पे मिलेगा। तो चलिए बनाते हैं बहुत ही मज़ेदार किस्म के लाहौरी मुर्ग चने, वो भी मेरे स्टाइल में। तो चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। चने बनाने के लिए सबसे पहले हम चने बॉईल करते हैं। मेरे पास जो है चने बॉईल किए हुए रखे होते हैं, तो इसलिए जो है मैं यहाँ पे मैंने लाल पीली दाल जो हमारे पास होती है ना, मूंग और मसूर की दाल, उसको मैंने 2 टेबलस्पून लिया था और भिगो के 2 घंटे के लिए रख दिया था। ठीक है, अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ 1 लीटर पानी और उसके अंदर मैं अपनी भीगी हुई दाल जो है वो ऐड करूँगी। चने मेरे पास 90% बॉईल किए हुए रखे हुए हैं, तो इसलिए उनको मैं एंड में ऐड करूँगी। अगर आपके पास बॉयल चने ना पड़े हुए हों तो आप इस टाइम पे चने इसके अंदर ऐड कीजिएगा। उनको पहले 5 से 6 घंटे आप भिगो दीजिएगा बेकिंग सोडा ऐड करके, और उसके बाद उसका वो पानी ड्रेन करके इस टाइम पे आप दाल के साथ ही चनों को ऐड कर दीजिएगा। ठीक है, 1 लीटर पानी के अंदर ही। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी कुछ साबुत गरम मसाले। ठीक है, 1 बादियान का फूल, 1 हरी इलायची और 1 हम दालचीनी का 1 टुकड़ा डालेंगे, और साथ में इसके अंदर मैं 2 लौंग डाल रही हूँ। ठीक है, अब इसको जो है हम कवर करके हल्की आंच पे इसको 45 मिनट्स के लिए कुक कर लेंगे। अच्छा, अब यहाँ पे मैंने कुछ और गरम मसाले लिए हैं। 2 मेरे पास बादियान के फूल हैं। ठीक है, थोड़ी सी हमारे पास यहाँ पे दालचीनी है, लौंग है, बड़ी इलायची है, थोड़ी सी काली मिर्च है और 2 हमारे पास जो है वो हरी इलायची है, और साथ में मेरे पास यहाँ पे 1 टेबलस्पून के बराबर जो है ना वो सफ़ेद ज़ीरा है। इसको अब हम पीस के रख लेंगे। यहाँ पे मेरे पास है 5 से 6 जवे लहसुन के, हरी मिर्चें हैं और साथ में थोड़ी सी 1 इंच का टुकड़ा है अदरक का। ठीक है, यहाँ पे मैंने 2 तीखी वाली हरी मिर्चें यूज़ की हैं और 2 मैंने नॉर्मल जो कम तीखी होती हैं वो यूज़ की हैं। इसको मैं ग्राइंड करके पेस्ट बना लूँगी। साथ में हमारे पास है यहाँ पर चिकन। मैं 400 ग्राम चिकन यूज़ कर रही हूँ, आप जितना मर्ज़ी चाहें आप इसमें ऐड कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक बड़े सी कढ़ाई में या जिस भी बर्तन में आप पकाना चाहें, उसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे घी में बनाइएगा, उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। घी में यहाँ पे ऐड कर रही हूँ 125 ग्राम चने, क्योंकि मैं यहाँ पर 250 ग्राम मतलब 1 पाव यूज़ कर रही हूँ, तो घी उसमें जाएगा आधा पाव। ठीक है, अब मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ प्याज। 1 बड़े साइज़ की मैंने ली थी और उसको मैंने स्लाइस करके इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब हम इसको इतना कुक करेंगे कि हमारा प्याज जो है वो गोल्डन ब्राउन सा हो जाए। ठीक है, घी के अंदर इसका फ्लेवर बहुत अच्छा बनता है, लेकिन अगर आपको कोई हेल्थ इशू है तो आप इसको ऑयल में भी बना सकते हैं। ठीक है, बस इसको अच्छे से हम ब्राउन कर लेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन सा जैसे ही होना स्टार्ट हो जाएगा, तो ये देखें हमारा प्याज जो है बहुत अच्छे से ब्राउन हो रहा है, गोल्डन सा हो रहा है। अब इस टाइम पे मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी 2 तेज़ पत्ते, ठीक है, बे लीव्स, और इसके साथ मैं इसके अंदर ऐड कर दूंगी 3 हरी इलायचियाँ। ठीक है, ये ऐड कर देंगे, और इसके साथ इसके अंदर जाएंगे 2 टुकड़े जो है मैं दालचीनी के डाल रही हूँ, 1 बड़ी इलायची डाल रही हूँ, और साथ में इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ 2 लौंग, और साथ में 4 से 5 जो है मैं इसके अंदर काली मिर्चें, साबुत काली मिर्चें जो है ना वो ऐड कर दूँगी। ठीक है, बस इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, और उसके बाद अब इसके अंदर ऐड करूँगी जो हमने अदरक लहसुन और हरी मिर्चों का पेस्ट बनाया था ना, वो इसके अंदर हम ऐड करेंगे। लेकिन एहतियात से डालिएगा, क्योंकि हमारा प्याज जो है बहुत ज़्यादा गर्म है, तो उसके छींटे मीठे जो है वो आपके ऊपर ना आए। बस ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसको बहुत ही एहतियात से ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ठीक है, ये देखिए बहुत अच्छे सा प्याज और हरी मिर्ची, अदरक लहसुन का पेस्ट जो है हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी कुटी लाल मिर्च 1 टीस्पून, या फिर आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक स्पाइसी रख सकते हैं। साथ के में इसके अंदर जाएगा कोरिएंडर पाउडर, धनिया पाउडर 2 टेबलस्पून भर के। ठीक है, ये घर का पिसा हुआ धनिया है, उसकी अच्छी खुशबू आती है। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी काली मिर्ची का पाउडर 1 टीस्पून, या अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी फील हो रहा हो तो आप इसको ½ टीस्पून भी ऐड कर सकते हैं। बस इसको अब हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। ठीक है, अभी मैंने इसके अंदर कोई सॉल्ट जो है वो ऐड नहीं किया। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी हल्दी जाएगी इसके अंदर ½ टीस्पून।
ٹھیک ہے، اس کو اب ہم مکس کر لیں گے ہلدی کو بھی، اور اب میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی چکن. ٹھیک ہے، چکن ہم اس کے اندر اچھے سے واش کر کے جو ہے اپنا چکن اس کے اندر ایڈ کر دیں گے. یہ دیکھیں میں نے چکن ایڈ کر دیا ہے. بس اس کو اب ہم کور کر کے کوک کر لیں گے. ٹھیک ہے، اس کو کور کر کے ہم 20 منٹ کے لیے درمیانی آنچ پر جو ہے اس کو کوک کر لیں گے. اب یہاں پہ میرے پاس دیکھیں بوائل کیے ہوئے چنے رکھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، یہ 250 گرام مطلب 1 پاؤ کے برابر چنے ہیں جن کو میں نے بوائل کر لیا ہے. ٹھیک ہے، اب میں اس کو اس سٹیج پہ اپنی دال کے اندر جو ہماری 45 منٹ سے بوائل ہو رہی تھی اس کے اندر میں اس کے اندر اپنے چنے ایڈ کر دوں گی کیونکہ وہ پہلے سے گلے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی وہی والے چنے. یہ دیکھیں یہ سارے چنے میں اس کے اندر ایڈ کر دوں گی. ٹھیک ہے، اب اس کے ساتھ میں اس کے اندر ایڈ کروں گی ہلدی. ٹھیک ہے، ٹرمیرک پاؤڈر، ہلدی پاؤڈر میں اس کے اندر ایڈ کروں گی 1/2 ٹی اسپون. ساتھ میں اس کے ایڈ کروں گی میں سالٹ 1 ٹی اسپون، اور اس کو جو ہے میں مکس کروں گی، اور اس کے بعد جو ہے اس کو میں کور کر کے کوک کر لوں گی 10 سے 15 منٹ کے لیے. ہمارے چکن کو بھی کوک ہوتے ہوئے 20 منٹ ہو چکے ہیں. یہ دیکھیں اس کا پانی جو ہے وہ بھی ڈرائی ہو گیا ہے. میں نے کوئی ایکسٹرا پانی ایڈ نہیں کیا تھا، بس اس کو میڈیم سے لو فلیم پہ ہم نے اس کو کوک کر لیا تھا. یہ دیکھیں چکن ہمارا اچھے سے گل گیا ہے. بس اس کو یہ دیکھیں اس کا جو آئل ہے نا وہ بھی اس کا الگ ہو گیا ہے، مطلب گھی جو ہم نے اس کے اندر ایڈ کیا تھا وہ الگ ہو گیا ہے. بس اس کی ہم اچھے سے بھنائی کر لیں گے تھوڑی سی. یہ دیکھیں اگر آپ کا گھی اسٹیج پہ نہ آ رہا ہو یا آئل نہ آ رہا ہو تو آپ اس میں پانی کا چھینٹا بھی لگا سکتے ہیں، اس سے بھی جو ہے ہمارا آئل جو ہے وہ اوپر سرفیس پہ آ جاتا ہے. بس اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی نمک. سالٹ اس میں آ جائے گا 1 ٹی اسپون. ٹھیک ہے، یا پھر آپ اپنے ٹیسٹ کے مطابق بھی اس میں ایڈ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں اچھے سے ہم اس کو مکس کریں گے اور اس کی بھنائی کر لیں گے. اب میں اس کے اندر ایڈ کروں گی 5 سے 6 ہری مرچیں، یا جتنی آپ پسند کریں آپ اتنی اس کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں، اور اس کو اچھے سے ہم 2 سے 3 منٹ کے لیے کوک کر لیں گے. ٹھیک ہے، چنے بھی دیکھتے ہیں ہمارے چنے بن کے ریڈی ہو گئے ہوں گے. یہ دیکھیں چنے ماشاءاللہ ہمارے بن کے تیار ہو گئے ہیں. یہ دیکھیں دال کے ساتھ بہت اچھی سی اس کی جو گریوی ٹائپ جو ہے نا وہ بن گئی ہے. ٹھیک ہے، بس اس کو ہم اچھے سے میش کر لیں گے. اب میں اس کو ایڈ کروں گی اپنے چکن کے اندر. سارے چنے جو ہیں وہ ہم چکن کے اندر ایڈ کر لیں گے. یہ دیکھیں بہت ہی مزے کے ہمارے یہ چنے بن کے تیار ہوتے ہیں، لاہوری مرغ چھولے. بس اس کو ہم اچھے سے مکس کریں گے، اور اس کے بعد ہم اس کے اندر ایڈ کروں گی جو ہم نے گرم مسالہ پاؤڈر بنایا تھا. ٹھیک ہے، وہ ہم اس کے اندر ایڈ کریں گے. اگر آپ بہت زیادہ اسپائسی نہیں کھانا چاہتے تو آپ اس کی کوانٹٹی تھوڑی کم بھی کر سکتے ہیں، لیکن اسی سے بہت اچھا فلیور آتا ہے. بس اس ٹائم پہ ہم اس کے اندر وہ ایڈ کریں گے اور اس کو اچھے سے مکس کریں گے. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد اس کو ہم کور کر کے دم پہ رکھ دیں گے تقریباً 10 منٹ کے لیے. ٹھیک ہے، اب اس کو دم پہ ضرور رکھیے گا. اسی سے اس کی جو آئل ہے، اس کا جو گھی ہے وہ اوپر آتا ہے، جس کو ہم تری بولتے ہیں، وہ اوپر جو ہے نا وہ اس کے آئے گا. ٹھیک ہے، 10 منٹ ہو گئے ہیں، ہم نے اس کا کور ہٹایا ہے تو یہ دیکھیں اس کا گھی جو ہے اوپر اس کی سرفیس پہ آ گیا ہے. یہ دیکھیں کتنے مزے کی یہ تری جو ہے اس کے اوپر آ گئی ہے. بس اس کو ہم احتیاط سے مکس کریں گے ہلکا ہلکا. یہ دیکھیں بہت ہی مزے کے ہمارے مرغ چنے بن کے تیار ہو گئے ہیں. آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. بس اسی ٹائم پہ اب اس کے اندر جو ہے میں 2 بوائل انڈے جو ہیں وہ ایڈ کر دوں گی. آپ جتنے پسند کریں آپ وہ ایڈ کر سکتے ہیں. آپ چاہیں تو چکن کی جگہ کوفتے بھی ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کوفتہ چنے بنا سکتے ہیں، انڈا چنے بنا سکتے ہیں. چکن کے ساتھ جس طرح لاہوری مرغ چنے ہم نے بنائے ہیں آپ یہ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بہت ہی مزے کے بن کے تیار ہوتے ہیں. آپ ان کو ضرور ٹرائی کیجیے گا. میں اسی طرح کی ریسیپیز آپ کے لیے لے کے آتی رہتی ہوں. یہ دیکھیں یہاں پر میں نے چنے جو ہیں وہ ایک پلیٹ میں بھی سرو کر کے آپ کو دکھائے ہیں، اور اس کے اوپر میں نے تھوڑا سا جو ہے وہ کالی مرچ جو ہے وہ اسپرنکل کر دی ہے. آپ چاہیں تو گرم مسالہ ایڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو میری ریسیپی پسند آئی ہو تو لائک کریں. چینل پہ نیو ہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا پلیز. تھینک یو. اللہ حافظ.